अस्सलाम वालेकुम जनाब। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि पिछले 24 घंटों की दो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स ने बहुत कुछ वाज़ेह कर दिया कि मुल्क के अंदर क्या होने जा रहा है आगे आने वाले दिनों या महीनों के अंदर। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सदर आरिफ अलवी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या मामला चल रहे हैं, कहाँ क्या बातचीत हो रही है, क्या मुलाकातें हुई। कल सदर आरिफ अलवी साहब का एक मौक़िफ़ सामने आया था जो न्यूज़ पर उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया था, जो अलीमा खान साहब का बयान सामने आया था, और हमने आपको पिछले हफ्ते खबर भी दी थी कि इमरान खान साहब आरिफ अलवी पर शदीद बरहम है, शदीद नाराज़ है कि उन्होंने इलेक्शन की तारीख क्यों नहीं दी। तो आज मेरी मुलाकात हुई आरिफ अलवी साहब से, आधे घंटे की मुलाकात हुई, और इस मुलाकात में मैंने आरिफ अलवी साहब से बहुत सी बातें की। कुछ बातें खुफिया रखूँगा जो कि नहीं डिस्कस की जा सकती, लेकिन कुछ बातें जो हैं वो मैं आपके गोशगुजार करने जा रहा हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं, पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा। बड़े अहम कुछ इंकशाफात जो है इस वीडियो में मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ। जो मिस्ट्री थी कि वानी सदर में क्या हो रहा है, क्या मुलाकातें हो रही, क्या चल रहा है, वो मैं आपके साथ डिटेल शेयर करूँगा। तो जनाब, एक तो आरिफ अलवी साहब से जो बात इलेक्शन के वाले से मैंने पूछा तो उन्होंने कहा जी इंतखाबात एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फरवरी तक हो जाएंगे। नंबर 2, आरिफ अलवी साहब जो हैं उन्होंने बहुत वाज़ेह किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान मेरा लीडर था, मेरा लीडर है और मेरा लीडर रहेगा। उन्होंने कहा मैं पहले भी कहता आया हूँ, मैं आज भी ये बात हल्फन कह रहा हूँ, दिल पे हाथ रख के कह रहा हूँ कि वो मेरा लीडर था, है और रहेगा। और उन्होंने जब मैंने उनसे पूछा कि भाई आपने फिर इंतखाबात की तारीख क्यों नहीं दी, आपसे खान साहब बहुत नाला हैं, तो उन्होंने कहा खान साहब नाला मुझसे इसलिए हैं कि जो कुछ वकील हैं वो जाके खान साहब को मिसगाइड करते होंगे मेरे बारे में, उन्हें गलत जाके ब्रीफ करते होंगे, जिस वजह से खान साहब मुझसे नाला हैं। हालांकि मैंने ऐसा कोई गलत काम नहीं किया कि जिस पे खान साहब को मुझ पर नाराज़ होना पड़े। उन्होंने कहा मैं जब मेरी मुलाकात हुई खान साहब से तो मैं वो चीज़ें क्लियर कर दूंगा। लेकिन उन्होंने ये कहा कि इस सिस्टम के अंदर ज़ाहिर है बहुत सारे मामला हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। मैंने इलेक्शन की तारीख ना देने के हवाले से उन्होंने कहा कि इलेक्शन की तारीख तो मैंने पंजाब के भी इलेक्शन के हवाले से दे दी थी, तो उस वक़्त फिर नहीं, यानी कि मैंने तारीख दे भी दी वहाँ पे, तो कौन सा पंजाब के अंदर इलेक्शन हो गया है। तो अभी उन्होंने कहा कि मैं अपनी पोजीशन कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहा, मैं अपनी इस पोजीशन पे रहते हुए मैं इमरान खान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक स्पेस क्रिएट करना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए मैं कुछ रियायतें लेना चाह रहा हूँ। अगर मैं एक हॉकिश अप्रोच इख्तियार करता हूँ तो शायद मैं एक पार्टी बन जाऊँगा सारे तनाज़े के अंदर। मैं इस तनाज़े के अंदर पार्टी नहीं बनना चाह रहा, मैं एक न्यूट्रल पोजीशन से अपनी पार्टी के लिए, अपने कायद के लिए एक स्पेस लेना चाह रहा हूँ, और उसके लिए एफ़र्ट जो है मैं कर रहा हूँ। तो इस वाले से उन्होंने कहा कि मैं कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाऊँगा कि जिससे मेरी जो पोजीशन है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो। तो मुझे तो सदर साहब की अप्रोच बड़ी बैलेंस लगी है कि सबके साथ लड़ाई, हर वक्त हर एक के साथ लड़ाई जो है वो कभी कभार कारगर साबित नहीं होती। और उन्होंने कहा कि खान साहब ने मुझे कहा था एक दो बार कि भाई आप एफ़र्ट करें, आप कोशिश करें, आप जो मुश्किल हालात पार्टी के ऊपर चल रहे हैं आप उसमें पार्टी के लिए स्पेस पैदा करने की कोशिश करें, कुछ रियायत पार्टी के लिए आप तलाश करने की कोशिश करें कि ये जो इस वक्त कारकुनान के साथ, पार्टी लीडरान के साथ जो कुछ हो रहा है, इस सिलसिले को रुकवाने की कोशिश करें। तो उन्होंने कहा जी मैं उसकी भरपूर कोशिश कर रहा हूँ। मैंने कई मुलाकातें भी की हैं इस हवाले से, और वो मुलाकातें जो हैं कहीं फ्रूटफुल साबित हुई भी हैं, कहीं रिज़ल्ट नहीं आ सका। लेकिन उसमें उन्होंने कहा कि कई जगहों पे तो ऐसा भी है, उन्होंने कहा कि जब इलेक्शन की तारीख एक मरतबा मिल रही थी उसमें पीटीआई के कुछ लोगों ने अंदर से बड़ी शदीद मुखालफत की थी। कहा था कि ये ट्रक की बत्ती है जो अगस्त में 25 अगस्त को जो इलेक्शन की तारीख PMLN खुद उस वक्त दे रही थी। तो आरिफ अलवी साहब कहते हैं मैंने तो अपनी पार्टी के अंदर बहुत कहा था कि ले लें 25 अगस्त की तारीख ले लें, कि जब 25 तारीख को अगर वो इलेक्शन की तारीख देते तो बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ रहे होंगे, महंगाई बहुत ज़्यादा होगी, तो लोग जो हैं वो बिल्कुल इनको वोट नहीं देंगे, तो आप लोग की तारीख ले लें। तो उस वक्त शेरी मज़ारी साहबा ने, बाकी लोगों ने बड़ा शदीद रिएक्ट किया था, रजिस्ट किया था, भाई अभी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है तो हमें ये तारीख नहीं लेनी चाहिए। तो कहते उस वक्त ये तारीख पीटीआई को ले लेनी चाहिए थी, ये मौका पीटीआई ने मिस किया है। बाकी आरिफ अलवी साहब से जब मैंने पूछा, मैंने कहा जी आजकल जो आप बैक चैनल मुलाकातें आपकी चल रही हैं, राब्ते चल रहे हैं, पर्टिकुलरली मैंने उनसे कहा कि आपकी जो चल रही है डिस्कशन मोहम्मद अली दुरानी साहब के साथ, तो उन्होंने कहा जी वो दुरानी साहब आते रहते हैं मुलाकात के लिए, बातचीत के लिए, तो वो भी ज़ाहिर कोशिश कर रहे हैं कि इस जो एक तनाज़ा है, जो एक टेंशन चल रही है, इस टेंशन को कम किया जाए, एक फेवरेबल माहौल जो है वो इंतखाबात के लिए पैदा किया जाए, वो इस तरह का कि वो सबको मिला के एक इकट्ठा करके यकजा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा कोई इस तरह की कोई चीज़ नहीं है।
اور جب ان سے پوچھا میں نے کہ کیا عمران خان صاحب نے کوئی ریلیف مانگا ہے آپ کے ذریعے، کوئی ایسی پیغام رسانی ہوئی ہو کہ وہ ملک سے باہر جانا چاہ رہے ہوں، یا آپ کو پیغام کوئی ادھر سے گیا ہو کہ آپ خان صاحب سے بات کریں کہ ملک سے باہر چلے جائیں، تو انہوں نے ایسی کسی بھی ڈیولپمنٹ کی، ایسے کسی بھی رابطے کی، ایسے کسی بھی آفر کی تردید کی کہ نہ خان صاحب کی طرف سے ایسا کوئی آپشن ابھی تک آیا ہے کہ میں ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں، نہ ہی ادھر سے انتظامیہ کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایسا کوئی پیغام جو ہے وہ عمران خان کے لیے آیا ہے کہ وہ اگر چاہے تو ملک سے باہر چلے جائیں۔ یعنی سعودی عرب کے آپشن کی بات ہو رہی تھی کہ وہ سعودی عرب سے جانے کی اجازت ہوگی، باقی کسی ملک میں خان صاحب کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی، چونکہ سعودی عرب میں بیٹھ کے خان صاحب اگر چلے جاتے ہیں تو وہاں سے بیٹھ کے وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر پاکستان کے اندر پارٹیسپیٹ نہیں کر سکیں گے، یوٹیوب نہیں کر سکیں گے، لوگوں سے خطاب نہیں کر سکیں گے، تو اس لیے سعودی عرب کا آپشن جو ہے وہ زیادہ ایک سوٹیبل آپشن اس وقت سمجھا جا رہا تھا۔ تو باقی اوورال انتخابات کے وجہ سے ہی از ہوپ فل کہ انتخابات جو ہیں وہ ہو جانے چاہیے ہر صورت میں، اور اس کے اندر اب مزید کوئی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے۔ اور پی ٹی آئی کے وکلا کے لیے ان کا یہی تھا، اور سوری جو معاملہ تھا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا، اس والے سے جب میں نے ان سے پوچھا بھائی کہ کیا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا یار بات یہ ہے کہ جب آپ کسی کو خط بھیجتے ہیں تو آپ آگے دے دیتے ہیں کسی بندے کو یار یہ خط پوسٹ کر دو، تو یہ تو نہیں ہوتا کہ اگر آپ کسی پوزیشن پہ بیٹھے آپ خود جا کے تو آپ خط جو ہے وہ سارا جا کے خود تو آپ پوسٹ نہیں کرتے، کسی بندے کو کہتے یار یہ خط پوسٹ کر دو، تو وہ کہتے میں نے تو دے دیا تھا، اور میں نے بارہا پوچھا بھی اپنے سٹاف سے کہ کیا آپ نے بھیج دیا ہے واپس آفیشیل سیکریٹریٹ واپس پارلیمنٹ کو بھجوا دیا ہے، تو مجھے جواب دیا گیا ہاں ہم نے بھیج دیا ہے، اور میں نے بار بار پوچھا، مجھے بار بار ایک ہی جواب ملتا رہا کہ ہاں بھیج دیا گیا ہے، لیکن وہ نہیں بھیجا گیا تھا۔ اور بعد میں ساری سب کی ہوئی، لیکن کہہ رہے کہ میں نے اس وقت بھی ایک سٹینڈ لیا، میں نے ایک سٹینڈ لیا، وہ کہہ رہے کہ میں نے تو یہ بھی یعنی کہ میرا ایک پوائنٹ آف ویو تھا کہ میں وہ واحد بندہ ہوں جس نے اس معاملے کے اوپر سٹینڈ لیا ہے۔ وہ کہہ رہے پارلیمنٹ لیٹ گئی، باقی بھی جو لوگ تھے متعلقہ اگر وہ بھی لیٹ گئے، انہوں نے بھی اس معاملے پہ کوئی سٹینڈ نہیں لیا، شاید وہ جوڈیشری کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہے تھے۔ ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نے کرنا ہے، کسی کو بہت اعتراض ہے تو وہ چلا جائے سپریم کورٹ آف پاکستان، چلا جائے اس قانون کے خلاف، جا کے وہاں چیلنج کرے اور پھر عدالت سے اس کے اوپر کوئی لے آرڈر لے جا کے۔ انہوں نے کہا میرے اوپر جو ہے سارا اٹیک کیا جا رہا ہے، اور باقی انہوں نے کہا کہ میں نے تو پھر باقی جو ان سے عمرے کے والے سے سوال ہوا، میں نے پوچھا جو آپ نے ریسنٹلی عمرہ کیا تھا اس والے سے، حج اور عمرہ کے والے سے آپ پہ بڑی تنقید تھی کہ آپ پوری خاندان کو لے کے چلے گئے سرکاری خرچ پہ۔ انہوں نے کہا جی میں کسی سرکاری خرچ پہ نہیں لے کے گیا، میرا ذاتی خرچہ تھا وہ سارا۔ ابھی بھی انہوں نے کہا کہ جو ایوان صدر کے اندر بھی میرا خرچہ بہت سارا اپنا ذاتی ہوتا ہے، کراچی آنا جانا میرے خرچے بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ابھی مجھے پریشانی لاحق ہوئی ہوئی ہے کہ جب میں صدر بنا تو اس وقت میرے پاس 3 گاڑیاں تھیں، اور میں نے وہ تینوں گاڑیاں بھیج دی تھی چونکہ میں پریزیڈنسی گاڑیاں یوز کر رہا تھا۔ تو اب مجھے فکر یہ لاحق ہوئی ہوئی ہے کہ جتنے کی گاڑیاں میں نے تینوں بیچی تھیں، وہ پیسے تینوں گاڑیوں سے جو میرے پیسے اس وقت آئے تھے ان پیسوں کی ایک گاڑی بھی نہیں آنی۔ تو اب میں آج کل گاڑی کے والے سے بہت پریشان ہوں کہ میں جب ایوان صدر سے باہر جاؤں گا، جب میں پریزیڈنسی چھوڑوں گا، جب بھی چھوڑتا ہوں تو اس وقت میں پھر گاڑی کون سی استعمال کروں گا، میرے پاس گاڑی کوئی نہیں ہے۔ تو اس طرح کی میری ڈسکشن صدر صاحب کے ساتھ ہوئی ہے۔ تو یہ سارے معاملات اس وقت چل رہے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک اسپیس نکالی جائے۔ وکیلوں سے کہہ رہے ہیں کہ وکیلوں کو اگر بہت اعتراض ہے تو وہ جائیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جا کے پٹیشن ڈال دیں، انہیں اگر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے اوپر کوئی اعتراض ہے، اگر انہیں، میں نے تو سٹینڈ لیا ہے، پھر بھی وہ سٹینڈ لے کے دکھائیں اور جائیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ خان صاحب کے حوالے سے میرا ایسا کوئی نیگیٹو انٹینٹ نہیں ہے، میں ان کے ساتھ تھا، ہوں اور رہوں گا، وہ میرے لیڈر ہیں، میرے قائد ہیں، اور خان صاحب کو میرے بارے میں مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، غلط بریفنگ جا کے لوگ دیتے ہیں خان صاحب کو میرے بارے میں۔ حالانکہ میں نے پہلے جب پنجاب کے اندر الیکشن کی تاریخ دی تھی تو الیکشن وہاں پہ نہیں ہو سکا، اب بھی میں تاریخ اگر دے دیتا تو ایک کنٹروورسی پیدا ہونی تھی، اس سے انتخابات پھر بھی نہیں ہونے تھے۔ میں ایک بیچ کا راستہ نکال کے کسی بھی طرح چاہ رہا ہوں کہ انتخابات ہو جائیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ انتخابات کے اندر یعنی کہ الیکشن انتخابی میدان کے اندر وہ اتر سکیں، ان کے لیے میں ایک اسپیس تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ایک نیوٹرل پوزیشن پہ رہ کے۔ باقی آپ کو صدر صاحب کی بات جو ہے، ان کا جو پوزیشن ہے، جو ڈیفنس ہے ان کا، آپ اس سے کتنے مطمئن ہیں؟ اپنا کامنٹ جو ہے وہ اپنا فیڈ بیک جو ہے، اپنی رائے جو ہے اس کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ سمر بعد کو اجازت دیجیے، آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔